बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। चंद माह से खलीजी ममालिक और तुर्की के दरमियान पसे पर्दा बातचीत या बैकडोर डिप्लोमेसी की जो खबरें आ रही थीं, उनकी रमज़ान के आखिर में तस्दीक हो गई जब तुर्क सदर रजब तैयब उर्दगान शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज की खुसूसी दावत पर सऊदी अरब पहुंचे। उस दौरे में शाही खानदान और सऊदी हुकूमत ने तुर्क सदर का गर्मजोशी से इस्तकबाल किया। दूसरी जानिब सदर तैयब उर्दगान ने भी शाह सलमान के लिए हर दर्जा इज्जत और एहतराम का मुजाहरा किया। सऊदी बादशाह को ज़ईफ़ुल उम्री की वजह से चलने में मुश्किल होती है, चुनाचे शाही महल के लान पर इस्तकबालिया तकरीब के बाद वहां से महल के अंदर जाते हुए तुर्क सदर ने शाह सलमान की कोनी को आहिस्तगी से सहारा दिया, जिससे घर के बुजुर्ग के साथ एहतरामन सर झुकाकर चलने का तअस्सुर पैदा हुआ। शाही खानदान में सदर उर्दगान की इस वज़ादारी को बहुत पसंद किया गया। सऊदियों ने तुर्क सदर के लिए खाना काबा और मस्जिद नबवी के दरवाजे खोले, जो सऊदियों के यहाँ मेहमानों की इज्जत अफजाई की अलामत हैं। 2.5 माह पहले तैयब उर्दगान के दौरे मुत्तहिदा अरब अमारात में भी मेज़बानों की तरफ से इसी किस्म की गर्मजोशी नजर आई थी। सदर रजब तैयब उर्दगान इस वक्त खलीज, अरब और फारस में पायदार अमन के ख्वाह हैं। वो चाहते हैं कि मुसलमान एक मजबूत इत्तेहाद कायम करें और मुसलमानों के खिलाफ उठने वाली ताकतों का मुकाबला करें। इस वक्त ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है, इस पर हम आज की वीडियो में बात करेंगे। नाज़रीन कराम, तुर्कों और आले सऊद के दरमियान चपकलिश का आगाज उस्मानी दौर से जारी है। इस दौरान इमाम अब्दुल वहाब की फिक्र से मुतासिर खानदान सऊद और तुर्कों में कई खूनरेज तसादुम हुए। ताहम जब 1932 में अल मुमलिकतुस सऊदिया के नाम से आज़ाद रियासत कायम हो गई, तो तुर्की के सदर कमाल अतातुर्क ने सऊदी अरब को तस्लीम करके मुकम्मल सफारती ताल्लुकात कायम कर लिए। इब्तदा में इन दोनों मुल्कों के ताल्लुकात बहुत उम्दा रहे और खारजा उमूर पर बाहमी मुशावरत का सिलसिला भी जारी रहा। इसी सलाह और मशवरे का नतीजा था कि बरतानिया के शदीद दबाव के बावजूद सऊदी अरब भी तुर्कों की तरह दूसरी जंग अजीम में गैर जानिबदार रहा। इन दोनों मुल्कों के ताल्लुकात में बाल उस वक्त पड़ा जब शाह सऊद बिन अब्दुल अजीज का मशवरा रद्द करते हुए तुर्की 1955 में अमेरिका नवाज सेनेटो अल मारूफ मायदा अल बगदाद का इत्तेहादी बन गया। सऊदी फरमा रवा का मौक़िफ़ था कि दूसरी जंग अजीम में गैर जानिबदार रहने की वजह से तुर्की और सऊदी अरब लड़ाई की तबाहकारियों से महफूज रहे हैं, चुनाचे हमें सर्द जंग से भी खुद को दूर रखना चाहिए। लेकिन तुर्क सदर जलाल बायार और वजीर आजम अदनान मेनिरिस का ख्याल था कि बहर असवद में रूसी बहरिया के बढ़ते हुए असर और रसूख के मुकाबले के लिए मजबूत तुर्की को इत्तेहादियों की जरूरत है। तुर्की के साथ इराक, ईरान, पाकिस्तान और बरतानिया अमेरिका की सरपरस्ती में बनने वाले उस अस्करी इत्तेहाद का हिस्सा थे। सऊदी अरब के वजीर आजम शाह फैसल बिन अब्दुल अजीज सेनेटो में शमूलियत के हामी थे। कुछ लोगों का ख्याल है कि 1962 में शाह सऊद की माजूली के अवामिल में से एक नुक्ता बगदाद मुआहदे से इनकार भी था। फिर ईरान इराक जंग के दौरान सद्दाम हुसैन की पुष्ट पनाही पर दोनों मुल्क यकसू थे और इस दौरान सऊदी अरब ने तुर्की को नकद माली मदद भी फराहम की। अमेरिका के 1991 में इराक पर हमले की भी इन दोनों मुल्कों ने खुलकर हिमायत की और 2003 के अमेरिकी हमले की उसूली मुखालिफत के बावजूद दोनों ने अमेरिका का साथ दिया। शाम में बशार अल असद के खिलाफ होने वाली बगावत में तुर्की और सऊदी समेत तमाम खलीजी ममालिक हम नवाला और हम प्याला थे। लीबिया और यमन के मामले पर भी सऊदी अरब और तुर्की में कोई इख्तलाफ नहीं था, लेकिन मिस्र में सदर हुस्नी मुबारक के खिलाफ अवामी जिदोजहद सऊदी अरब को पसंद न आई और फिर वहां अवामी सतह पर इख्वानुल मुस्लिमून के बढ़ते हुए असर से खलीजी ममालिक में खतरे की घंटियां गूंज उठी। पार्लिमानी इंतखाबात में वाज़ेह कामयाबी के बाद जून 2012 में जब डॉक्टर मोहम्मद मर्सी 51.73% वोट लेकर सदर मुंतखब हुए तो खलीजी ममालिक और तुर्की की राहें जुदा हो गईं।
اردگان نے جو اس وقت ترکی کے وزیر اعظم تھے صدر مرسی کی پشت پناہی شروع کر دی۔ آبادی کے اعتبار سے سب سے بڑے عرب ملک میں عوامی قوت سے ایوان اقتدار میں اخوان کا پروقار داخلہ خلیجی بادشاہتوں کے لیے اسرائیل اور اس کے مغربی اور امریکی اتحادیوں کے لیے بھی تشویش کا باعث بنا۔ چنانچہ مغرب کی حما پر مصر میں سیکولر اتحاد نے صدر مرسی کے خلاف علم بغاوت بلند کیا اور اس کار خیر میں سلفی تحریک النور پیش تھی۔ پارلیمانی انتخابات میں اخوان نے 235 اور النور نے 123 نشستیں حاصل کی، یعنی 508 کے ایوان میں اسلامی قوتوں کا تناسب 2/3 سے زیادہ تھا، لیکن النور مخلوط حکومت سازی کے لیے اخوان کی دعوت مسترد کر کے سیکولر قوتوں کے شانہ بشانہ سڑکوں پر آ گئی۔ سعودی عرب اس کشمکش میں ہر لحاظ سے جنرل السیسی کی پشت پناہی کر رہا تھا، تو رجب طیب اردگان اخوان کے اتحادی تھے۔ انہوں نے جنرل السیسی کو قاتل اور غاصب کہا۔ اخوان کے معاملے میں ترکی کے دو ٹوک رویے نے سعودی عرب کی ناراضگی کو صدر اردگان سے نفرت میں بدل دیا اور نوبت یہاں تک آئی کہ 2014 میں سلامتی کونسل کے غیر مستقل ارکان کی نشست کے لیے ہونے والے انتخاب میں سعودی عرب نے کھل کر ترکی کے خلاف مہم چلائی اور انقرہ سلامتی کونسل میں جگہ نہ پا سکا۔ پھر سعودی عرب نے قطر کی اخوان المسلمین کی مدد کرنے پر مخالفت کی اور ان کے ساتھ بائیکاٹ کیا، جبکہ ترکی نے ان کا اس بنیاد پر ساتھ دیا۔ سعودی ترک تعلقات میں ایک فیصلہ کن موڑ 2018 میں آیا جب واشنگٹن پوسٹ کے کالم نگار جمال خشوگی استنبول کے سعودی قونصل خانے میں قتل کر دیے گئے۔ سعودی اٹارنی جنرل کے مطابق ذمہ داروں کو سزائیں سنا دی گئی ہیں۔ ترک حکومت کا اصرار ہے کہ جرم استنبول میں ہوا، اس لیے مقدمہ ترکی میں چلنا چاہیے۔ پھر لیبیا کے معاملے پر بھی سعودی عرب اور ترکی کے درمیان اختلافات شدید ہو گئے۔ کچھ عرصہ قبل صدر اردگان نے علاقائی اور پڑوسی ممالک سے تعلقات بہتر کرنے کی مہم شروع کی۔ ماہرین کا خیال ہے کہ کورونا کے نتیجے میں ترک معیشت شدید دباؤ میں ہے۔ روس سے فضائی نظام خریدنے کی بنا پر امریکہ نے ان کے ملک پر پابندیاں لگائی ہیں، جس سے ترک برآمدات متاثر ہوئی ہیں۔ اس سال کے آغاز پر صدر اردگان نے اپنی اسرائیلی ہم منصب کو خیر سگالی کا سندیسہ بھیجا، جس میں دونوں ملکوں کے تعلقات کو بہتر بنانے کی خواہش کا اظہار کیا گیا۔ اسرائیل کا جواب مثبت تھا اور ایک عرصے کے بعد ترکی اور اسرائیل نے ایک دوسرے کے ملکوں میں سفیر دوبارہ تعینات کیے۔ گزشتہ ماہ اسرائیل کے صدر اسحاق نے ترکی کا دورہ کیا۔ یہ 14 سال بعد دونوں ملکوں کی پہلی اعلیٰ سطحی ملاقات تھی۔ پھر اردگان نے مصری صدر عبد الفتاح السیسی کی جانب بھی خیر سگالی کے پیغامات بھیجے۔ پھر اس کے بعد اردگان کے دورے کے بعد انقرہ اور ابوظہبی کے درمیان سلسلہ پیغام باقاعدگی سے جاری ہوا اور ان کے درمیان بھی مصالحت کی درخواست قبول کی گئی۔ ناظرین کرام، سعودی عرب خود بھی سفارتی سطح پر مشکلات سے دوچار ہے۔ یمن جنگ سے وہ اس وقت جان چھڑانا چاہتا ہے۔ امریکہ کے ساتھ اس کے تعلقات پہلے جیسے گرم جوشی والے نہیں ہیں۔ صدر اردگان کے حالیہ دورہ سعودی عرب کا خیر مقدم کرتے ہوئے امارات کے ولی عہد محمد بن زید نے کہا تھا کہ بھائیوں کے درمیان بے تکلف ملاقاتوں سے علاقے میں امن و استحکام کی کوششوں کو تقویت حاصل ہوگی۔ ناظرین کرام، مشرق وسطیٰ کے تنازعات جہاں پیش در پیچ اور حد درجہ گنجلک ہیں، وہیں تقریباً ہر جگہ طاقتور غیر ملکی طاقتوں کے زیر اثر بھی ہیں۔ فرقہ وارانہ رنگ نے مزید معاملے کو پیچیدہ کر دیا ہے۔ ان تنازعات کے کچھ فریق پرجوش باز تذبذب کا شکار، جبکہ ایک بڑی تعداد شکوک و شبہات اور اندیشہ ہائے دراز میں مبتلا ہے۔ لیکن یہ تمام کھلاڑی بے مقصد لڑائی سے اکتائے ہوئے لگ رہے ہیں۔ یہی اس معاملے کا خوش آئند ہے اور لگتا ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں یہ مخصوص مفادات کی بارودی سرنگوں اور مذہبی منافرت کے ٹائم بموں سے اٹا ہوا یہ راستہ چھوڑتے ہوئے تمام مسلم ممالک ایک پلیٹ فارم پر جمع ہو جائیں گے۔